In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 277. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. कामयाब लोग अपने फैसलों से दुनिया बदल देते हैं और कमज़ोर लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल देते हैं. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के जुमले हैं, जैसे कि मोहब्बत ऐसे निभाते हैं, या बड़ों से ऐसे बात नहीं करते, या फैमिली में ऐसे बर्ताव नहीं करते, या ये कौन सा तरीका है फ़ोन काटने का, या ये कोई तरीका नहीं है किसी को दावत देने का. दरअसल इस तरह के जुमले हम उस वक़्त बोलते हैं जब हमें किसी का अंदाज़, रवैया या तरीका गलत या गैर मुनासिब महसूस हो. ये जुमले दरअसल इस्लाह, शिकवा या तंज के अंदाज में बोले जाते हैं, ख़ास तौर पर जब आपको सामने वाले का तरीका गलत या गैर मुनासिब लगे. आइए देखते हैं कि इन सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में किस तरह कन्वर्ट करेंगे. अच्छा, एक तो ये कि दैट्स नॉट द वे, यानी ये कोई तरीका नहीं है भाई, दैट्स नॉट द वे टू. इसके बाद हमने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करनी है, और समटाइम्स दैट्स नॉट हाउ यू के बाद भी हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ कर लेते हैं, या फिर दैट्स नो वे टू के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं. दैट्स नॉट द वे टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, या दैट्स नॉट हाउ यू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, या दैट्स नो वे टू के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म. आइए अब इसके एग्जांपल्स को देखते हैं तो ये हमें ज़रा स्ट्रक्चर और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी. ये कौन सा तरीका है फ़ोन काटने का? असल में ये बज़ाहिर क्वेश्चन लग रहा है, और लेकिन ये सिंपल यानी सेंटेंस है. कहना हम ये चाह रहे हैं कि भाई ये फ़ोन काटने का कोई तरीका नहीं है. तो दैट्स नॉट द वे टू हैंग अप, दैट्स नॉट द वे टू हैंग अप. तो यानी हम सेंटेंस एक्चुअली उर्दू में बज़ाहिर वो क्वेश्चन का लग रहा है, लेकिन अच्छा ट्रांसलेशन के मामले में मैं अक्सर ये बात कहता रहता हूँ कि वी डोंट हैव लिटरल ट्रांसलेशन, यानी लफ्ज़ों को हम ट्रांसलेशन नहीं करते, हमने सिर्फ सेंस को कन्वे करना होता है कि उसको मफ़हूम क्या है, मफ़हूम की हम ट्रांसलेशन करते हैं. इसी तरह ये कौन सा तरीका है बात समझाने का, यानी ये बात समझाने का कोई तरीका नहीं है. तो दैट्स नॉट द वे टू एक्सप्लेन थिंग्स, दैट्स नॉट द वे टू एक्सप्लेन थिंग्स, यानी ये कौन सा तरीका है, यानी ये तरीका नहीं है बात समझाने का भाई. तो दैट्स नॉट द वे टू एक्सप्लेन थिंग्स. ये कौन सा तरीका है तोहफा देने का, यानी ये तोहफा जिस तरह आप दे रहे हैं ना, ये तरीका सही नहीं है. तो दैट्स नॉट द वे टू गिव अ गिफ्ट, दैट्स नॉट द वे टू गिव अ गिफ्ट. ये कौन सा तरीका है हमदर्दी दिखाने का, यानी इस तरह हमदर्दी नहीं दिखाते. तो दैट्स नॉट द वे टू एम्पैथाइज, दैट्स नॉट द वे टू एम्पैथाइज. ये कौन सा तरीका बुलाने का, यानी जिस तरह बुला रहे हैं ना, ये गलत बात है भाई, मुझे नापसंद है ये तरीका. तो दैट्स नॉट द वे टू इनवाइट, दैट्स नॉट द वे टू इनवाइट. अक्सर कहते हैं ना ये इनवाइट बुलाने से मुराद दावत वगैरह देने की बात हो रही है, तो इसलिए हमने इनवाइट का लफ्ज़ यूज़ किया. हालांकि लफ्ज़ों में तो कॉल आना चाहिए, दैट्स नॉट द वे टू कॉल, लेकिन बात हो रही है कौन सा तरीका बुलाने का, यानी दावत वगैरह में बुलाने की बात हो रही है. तो दैट्स नॉट द वे टू इनवाइट. ये कौन सा तरीका है तोहफा देने का, दैट्स नॉट द वे टू गिव अ गिफ्ट, दैट्स नॉट द वे टू गिव अ गिफ्ट. ये कौन सा तरीका अलविदा कहने का, यानी अलविदा कहने का ये कोई तरीका नहीं है. दैट्स नॉट द वे टू से गुड बाय, दैट्स नॉट द वे टू से गुड बाय. ये कौन सा तरीका माफ़ी मांगने का, यानी ये माफ़ी मांगने का ये तरीका नहीं है. दैट्स नॉट द वे टू अपोलोजाइज, दैट्स नॉट द वे टू अपोलोजाइज. तो अपोलोजाइज जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है. ये कोई तरीका नहीं है पूछने का. अब देखिए, यानी बात वही हो रही है, यानी कि ये कोई तरीके नहीं पूछने का, ये कौन सा तरीका पूछने का है. तो दिस इज नो वे टू आस्क, यानी हम दिस इज नो वे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं. दिस इज नो वे टू आस्क, दिस इज नो वे टू आस्क. ये कोई तरीका नहीं है अभी बात करने का. दिस इज नो वे टू टॉक, दिस इज नो वे टू टॉक. यानी बात तो ये ना कि ये कौन सा तरीका बात करने का. ये कोई तरीका नहीं है किसी को दावत देने का. दिस इज नो वे टू इनवाइट समवन. अच्छा, दिस इज नो वे, यानी ये कोई तरीका नहीं है टू इनवाइट, इनवाइट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है. टू इनवाइट समवन, दिस इज नो वे टू इनवाइट समवन. तोहफा ऐसे देते हैं, अक्सर कोई गलत काम हो तो उससे क्वेश्चन करते भाई ऐसे देते हैं. अब देखिए ये है भी क्वेश्चन फॉर्म के अंदर, आगे हमने क्या, तो पूरा सेंटेंस उर्दू में ये बनता है भाई क्या तोहफा ऐसे देते हैं. तो पूरा सेंटेंस कुछ इस तरह बनता है कि क्या तोहफा ऐसे देते हैं. इज दिस द वे टू गिफ्ट, इनकार ऐसे करते हैं, यानी क्या ऐसे इनकार करते हैं. इज दिस द वे टू से नो, इज दिस द वे टू से नो. तो से जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है. इज दिस द वे, यानी क्या ये तरीका है.
بھئی کیا محبت ایسے نبھاتے ہیں؟ یا محبت اکثر ہم بولتے تو نہیں ہیں محبت ایسے نبھاتے ہیں. از دس دا وے ٹو ہینڈل لو؟ از دس دا وے ٹو ہینڈل لو؟ نرمی ایسے دکھاتے ہیں، یعنی کیا ہے نرمی ایسے دکھاتے ہیں. از دس دا وے ٹو بی کائنڈ؟ از دس دا وے ٹو بی کائنڈ؟ تو کہتے ہیں بھائی دس از نو وے ٹو بی کائنڈ، بھائی نرمی دکھانے کا یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. اچھی بڑوں سے ایسے بات نہیں کرتے. اکثر ہم بچوں کو سمجھا دیتے ہیں کہ بھائی بڑوں سے ایسے باتیں. دیٹس ناٹ ہاؤ یو اسپیک ٹو ایلڈرس. دیٹس ناٹ ہاؤ یو اسپیک ٹو ایلڈرس. دل ایسے نہیں جیتے جاتے. دیٹس ناٹ ہاؤ یو ون ہارٹس. دیٹس ناٹ ہاؤ یو ون ہارٹس. یادیں یوں نہیں مٹتی. دیٹس ناٹ ہاؤ میموریز فیڈ. اچھا فیڈ جو ہے نا ایز اے ورب یوز ہوا ہے. میموریز یادیں ناؤن ہے، اور فیڈ مٹنا مدم پڑ جانا. تو دیٹس ناٹ ہاؤ میموریز فیڈ. دیٹس ناٹ ہاؤ میموریز فیڈ. عزت یوں نہیں دی جاتی، یعنی عزت دینے کا ایک طریقہ ہوتا ہے نا، تو عزت یوں نہیں دی جاتی. دیٹس ناٹ ہاؤ یو شو ریسپیکٹ. دیٹس ناٹ ہاؤ یو شو ریسپیکٹ. سلام ایسے نہیں کیا جاتا. اکثر بچوں کو غلط سلام کہتے ہیں بھائی سلام ایسے نہیں کیا جاتا. دیٹس ناٹ ہاؤ یو گریٹ سم ون. دیٹس ناٹ ہاؤ یو گریٹ سم ون. اچھا گریٹ ورب کی فرسٹ فارم ہے، مین ورب ہے یہاں پر. گریٹ کے معنی سلام کرنا ہوتا ہے. دیٹس ناٹ ہاؤ یو گریٹ سم ون. محبت کا اظہار ایسے نہیں کرتے. دیٹس ناٹ ہاؤ یو ایکسپریس لو. دیٹس ناٹ ہاؤ یو ایکسپریس لو. ایکسپریس ہوتا ہے اظہار کرنا، یہ ورب کی فرسٹ فارم ہے. تو دیٹس ناٹ ہاؤ یو ایکسپریس لو. فیملی میں ایسے برتاؤ نہیں کرتے، یعنی اپنوں سے ایسا برتاؤ نہیں کرتے، یا فیملی میں ایسے برتاؤ نہیں کرتے. دیٹس ناٹ ہاؤ یو بہیو ان اے فیملی. دیٹس ناٹ ہاؤ یو بہیو ان اے فیملی. تو بہیو اس میں ورب ہے، مین ورب ہے یہاں پر. دیٹس ناٹ ہاؤ یو بہیو ان اے فیملی. ایسے دل نہیں توڑتے. دیٹس ناٹ ہاؤ یو بریک اے ہارٹ. دیٹس ناٹ ہاؤ یو بریک اے ہارٹ. تو یہاں بریک جو ہے یہ ورب کی فرسٹ فارم ہے، اور ورب ہے یہ یہاں پر. تو دیٹس ناٹ ہاؤ یو بریک اے ہارٹ. شکریہ ایسے نہیں ادا کرتے. دیٹس ناٹ ہاؤ یو تھینک سم ون. دیٹس ناٹ ہاؤ یو تھینک سم ون. تھینک جو ہے ایز اے ورب یوز ہوا، اور یہ ورب کی فرسٹ فارم ہے. تو دیٹس ناٹ ہاؤ یو تھینک سم ون. ذمہ داریوں سے یوں نہیں بھاگا جاتا. اب دیکھیں مائنر سی چینج ہے اردو کے اندر. اسی طرح انگلش میں بھی ہم نے وہاں پر ایسے کے لیے ہم نے ہاؤ کا استعمال کیا، اور یوں کے لیے there's no way to run from responsibilities. There's no way to run from responsibilities. Responsibilities ہوتا ہے ذمہ داریاں، اور to run یعنی بھاگنا. اس کے اندر مین ورب run. There's no way to run from responsibilities یعنی ذمہ داریوں سے یوں نہیں بھاگا جاتا. معاملات یوں ادھورے نہیں چھوڑتے. There's no way to leave things unsettled. اچھا unsettled ادھورے بطور ایڈجیکٹو یوز ہو رہا ہے، یہ پاسٹ پارٹیسپل ہے. اور لیو جو ہے اس میں مین ورب ہے. There's no way to leave things unsettled. There's no way to leave things unsettled. یوں پیٹ پھیر کے نہیں جاتے، یعنی یوں جو ہے نا ناراض ہو کے نہیں چل پڑتے. یوں پیٹ پھیر کے نہیں جاتے. There's no way to walk away. There's no way to walk away. کسی کا دل یوں نہیں بہلاتے. There's no way to comfort a heart. Comfort ایز اے مین ورب یوز ہوا ہے. کمفرٹ دل بہلانا، کسی کو سکون دینا. تو there's no way to comfort a heart. یوں دروازہ مار کے نہیں جاتے، یعنی بندہ غصے میں آتا ہے دھڑام دروازہ بند کیا، ہاں جی جیسے طوفان جاتا ہے. تو اس طرح کے لیے ہم نے پھر لفظ بھی کچھ اس طرح کا یوز کیا ہے. یوں دروازہ مار کے نہیں جاتے. There's no way to storm out like that. Like that mean یوں اس طرح سے نا. There's no way to storm out like that. Storm out, storm as a verb use کیا، مین ورب ہے. storm out, out سے میں نے باہر نکل جانا. تو there's no way to storm out like that. بڑوں سے یوں بات نہیں کرتے، یعنی بڑوں سے ویسے بھی ادب تمیز سے بات کرنی چاہیے، لیکن یہ اٹس اے میٹر آف فیملی کہ بچوں کو ہم ضرور سکھائیں کہ بڑوں سے جب بھی بات کریں ادب احترام سے کریں. کوئی بڑی بات نہیں ہے، اس سے کچھ ہمارا نہیں جاتا، بلکہ اٹ از دا ریپرزنٹیشن آف دا فیملی کہ ہم بڑوں سے کس طرح کی گفتگو کرتے ہیں. بہرحال کوئی بھی بڑا ہو اس سے ادب احترام سے بات کریں. دیٹس اے ویری گڈ تھنگ. تو بڑوں سے یوں بات نہیں کرتے. دیٹس نو وے ٹو ٹاک ٹو ایلڈرس. بڑوں سے یوں بات نہیں کرتے. There's no way to talk to elders. There's no way to talk to elders. یوں بات نہیں منوائی جاتی، یعنی بات منوانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے نا. اب یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ دھونس دھاندلی سے بات منوائیں. تو there's no way to get your way. اچھا to get one سے ہوتا ہے یعنی اپنی بات منوا لینا، اپنا طریقہ اختیار کروا لینا. تو یوں بات نہیں منوائی جاتی. There's no way to get your way. There's no way to get your way. So you must have noted in all these examples ہم نے
دو تین اصل میں یہ ملتی جلتی جو سٹرکچرز ہیں وہ ہم نے لیسن کے اندر اسٹڈی کی ہیں کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، دیٹس نو وے، یا یہ ایسے کام نہیں کرتا، دیٹس ناٹ ہاؤ، اس طرح کے ہم نے جو سٹرکچرز وہ ہم نے اسٹڈی کیے ہیں. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.